अस्सलाम वालेकुम। और दोस्तों कैसे हैं आप? मैं अब्दुर्रहमान सैफ। दोस्तों आज आपके लिए बिल्कुल नई चीज़ लेकर आया हूं और वो है मस्जिद से मैखाने तक। ये देखिए आप। तो ये माहनामा तजल्ली जो मौलाना आमिर उस्मानी का निकलता था, उसका मुस्तकिल उन्वान था मस्जिद से मैखाने तक। इसको लिखने वाले का नाम है मुल्ला इब्नुल अरब मक्की। तो ये तंज़ो मिज़ाह का एक कॉलम था और उस ज़माने में बहुत से हजरात, बहुत से मतलब मेरी हज़ारों लोग सिर्फ मस्जिद से मैखाने तक पढ़ने के लिए तजल्ली ख़रीदा करते थे। और सबसे पहले मस्जिद से मैखाने तक पढ़ते थे, बाद में पूरा तजल्ली पढ़ते थे। आज भी इसके चाहने वाले लाखों में हैं। बहुत लोग आज भी मस्जिद से मैखाने तक को पढ़ने की ख्वाहिश रखते हैं, शौक़ से पढ़ते हैं। जिनके पास किताब है, जिनके पास नहीं है, वो इसके मुतमन्नी हैं। बहरहाल तो मुझे नज़र आ गई किताब आज ये सामने अलमारी में, तो इसलिए सोचा कुछ सफ़े आपके लिए इसके पढूं और इंशाल्लाह पसंद आएंगे। आप देखें और तंज़ो मिज़ाह के रंग से तबीयत को रंगीन करें। ये किताब का सफ़र नंबर 218 है और मज़मून का उन्वान है फ्री स्टाइल मुशायरा। पूरा तो मज़मून लंबा है, मैं सिर्फ 2-3 सफ़े पढ़ूँगा, आप सुनाएं। ढम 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 लीजिए ढिंडोरा पिट गया। ढिंडोरची कह रहा है, कल बादशाह पीर जंगल शाह के मैदान में ज़बरदस्त मुनाजरा, मुल्ला और सूफ़ी की नोक-झोंक, देवबंदियों और बरेलवियों की कुश्ती, ढम ढम ढम। किस्सा यूँ था कि सूफ़ी टाट शाह बरेलवी से मौलवी अगरगुल देवबंदी ने यूँ कहा कि यार तजल्ली ने नातिक़ा बंद कर दिया है, कमबख्त तुम्हारी क़ब्रों और नज़र फ़ातिहा से भी लोगों को फेरे दे रहा है और हम उलमाए हक़ की हदूद सल्तनत में भी बगावत की आग भड़का रहा है। आओ इसे मिलकर जहन्नम रसीद करें। सूफ़ी साहब ने फरमाया, बात तो ठीक है, लेकिन मौदूदियत के मौजू पर बहस ला हासिल है। हर बात में कुरान और सुन्नत की टांग अड़ाते हैं। ऐसा करो कि मुनाजरा बिला मौजू तय कर लो और इधर उधर के चुटकुलों से एडिटर तजल्ली को हरा फेंको। फिर बड़े बड़े पोस्टर शाये करो कि एडिटर तजल्ली का बेड़ा गर्क, वहाबी बदबख्तों को शिकस्त फाश वगैरह। मौलवी अगरगुल ने फरमाया, मुझे मंजूर है, कुछ भी हो, मैं तो तजल्ली के एडिटर को जलील करना चाहता हूँ। मुनाजरा अगर इसने नामंजूर किया तब भी अखबारों और पोस्टरों में इसकी शिकस्त छापेंगे। सूफ़ी साहब ने कहा, मगर मेरी ये शर्त है कि जो कुछ मैं मुनाजरे में कहूँ तुम लाजमन उसकी तरफदारी करना, खा वो देवबंदियत के ख़िलाफ़ हो या मुवाफ़िक़। मौलवी साहब ने कहा, मंजूर, मैं तो 100% तुम्हारी तायद करूँगा, बस एडिटर तजल्ली को ज़मीन की खाक चटा दो। अब एडिटर तजल्ली को दावत मुनाजरे का ख़त भेजा गया। खुदा समझे एडिटर तजल्ली को मुझ बदनसीब से फरमाया, लो मुल्ला, आज तुम्हें जौहर दिखाने का मौका मिला है, लिख दो ख़त, मंजूर है मुनाजरा। मैंने अर्ज़ किया, आप मुनाजरा करेंगे? फरमाया, मैं नहीं तुम। ना, बस इनकार की गुंजाइश नहीं, मुनाजरा तुम्हें ही करना होगा और तुम ज़रूर करोगे। मैंने लाख इनकार किया, मगर तोबा, वो एडिटर तजल्ली कहाँ जो मान जाए। कहने लगे, अगर नहीं मानते तो न सिर्फ मुलाजमत से अलग बल्कि गुज़िश्ता 2 सालों की तनख्वाह वापस करो। इसके अलावा बू कलंदर रहमतुल्लाह अलैह से तुम्हारी बेयत फस्ख़ करता हूँ। मैंने घबरा कर कहा, नहीं, मुझे मंजूर है, मैं मुनाजरा करूँगा। और मुनाजरा तय हो गया। जुमेरात का दिन, जुमा की रात, इशा की नमाज मोहल्ले की मस्जिद में पढ़कर मैं घर आया और बीवी को वसीयत की, देखो नेक बख्त, मेरा वक्त आ गया है, दोनों बच्चे तुम्हारे सुपुर्द, कैश बक्स की कुंजी ये लो, 12 रुपये 1 रुपया फ़ी साल के हिसाब से इसमें जमा किए हैं, खद्दर का कफन इनमें हो जाएगा, कहा सुना माफ़ करना, दूसरी शादी मत कर लेना कि फ़िलहाल मेरा इरादा कब्र में भी ज़िंदा रहने का है। इसके बाद मैं पीर जंगल शाह के मैदान की तरफ आया। आमने सामने 2 स्टेज लगे थे, 10 हंडे रोशन थे, आधा शहर ढुल आया था। मैं एक स्टेज पर चढ़ गया और तालीमुल इस्लाम हिस्सा अव्वल जो मैंने अपने साथ मुनाजरे में काम लेने के लिए लाया था, सामने रख लिया। थोड़ी देर में ट्रैक्टर की समा खराश आवाज़ आनी शुरू हुई और क्या देखता हूँ कि सामने किताबों से भरा हुआ एक ट्रैक्टर चला आ रहा है, जिसके पीछे एक खुली बोगी जुड़ी हुई है और इसमें किताबें लदी हैं। सूफ़ी साहब ड्राइवरी कर रहे थे और मौलवी साहब पीछे बैठे हुए थे। स्टेज के करीब उसे रोका गया और दोनों हजरात मोटे मोटे असा हाथ में लिए उतरे। इनके सरों पर बड़े बड़े अमामे और जिस्मों पर लंबी आस्तीनों वाले टखनों तक के जुब्बे थे। हाथों में कई ज़ख़ीम किताबें थीं। शान से स्टेज पर चढ़े और फ़ौरन ही स्टेज के सामने बैठे हुए लोगों में से एक शख्स ने खड़े होकर ज़ोर से कहा, हज़रत सूफ़ी टाट शाह जिंदाबाद, हज़रत मौलाना अगरगुल साहब जिंदाबाद। हाजरीन ने जग ज़बान होकर नारे लगाए और मैं स्टेज पर अकेला बैठा गोया काठ का उल्लू हसरत व याद से ये मंजर देखता रहा। सूफ़ी साहब ने माइक्रोफोन मुंह के करीब करते हुए बुलंद आवाज़ से कहना शुरू किया, भाइयों, एडिटर तजल्ली ने चूड़ियाँ पहन ली हैं, अपनी जगह इस गरीब मुल्ला को भेज दिया। हम ज़बरदस्त उलमा इत्तिक़िया इस नाहेज और बेकस से मुनाजरा करेंगे। आप देखते हैं ये किताबों से भरा हुआ ट्रैक्टर और हमारे हाथों की मोटी किताबें, हर किताब तजल्ली की खुराफात के लिए अज़बस का काफ़ी है।
اور یہ سب کتابیں پڑھ کر ہی ہم نے جانا ہے کہ ایڈیٹر تجلی گمراہ زندیق ہے۔ میں اس تمہیدی تقریر پر ضبط نہ کر سکا، اپنا مائکروفون منہ سے قریب کر کے تعلیم الاسلام حصہ اول ہاتھ میں اٹھاتے ہوئے عرض کیا، بھائیو، ایڈیٹر تجلی کیوں زحمت فرماتے جبکہ ان کا یہ ادنا خادم پیر بو قلندر رحمۃ اللہ علیہ کے فضل سے تنہا مناظرے کو کافی ہے۔ یہ کتاب آپ دیکھ رہے ہیں، تعلیم الاسلام حصہ اول، قیمت 2.5 آنا۔ اگر اسی سے اس بھرے ٹریکٹر کی ہر موٹی کتاب کا جواب نہ لا دوں تو میرے بال بچوں تک پلانا۔ لوگوں نے تالیاں بجائیں۔ میں نے کہا مناظرہ شروع ہو۔ صوفی صاحب نے مولوی صاحب سے کچھ خسر پسر کی، پھر مائکروفون میں بولے، اچھا بھائیو، مناظرہ تو بعد میں ہوگا، پہلے میں آپ حضرات کو یہ بتا دوں کہ تجلی جس دیوبند کی پیداوار ہے وہ دیوبند حقیقت میں کس قدر پیدائشی طور پر ناپاک ہے۔ یعنی یوں سمجھیے کہ دیوبند میں 6 حروف ہیں۔ ان حرفوں کی حقیقت میں زبان شعر میں واضح کروں گا۔ اگر ملا ابن العرب نے شعر ہی میں اس کا جواب دے دیا تب مناظرہ شروع ہوگا، ورنہ نہیں۔ اب سنیں دوستو، یہ ہے ملا ابن العرب مکی کے قلم کا کمال کہ برائی بھی خود ہی لکھی اور پھر تعریف بھی خود ہی لکھی۔ سنیں، برائی سنیں پہلا۔ لوگوں نے کہا ٹھیک ہے، اور میرے ہوش اڑ گئے۔ بیت بازی کا تصور تو میرے فرشتوں کو بھی نہیں تھا۔ خیر، صوفی صاحب کی آواز گونجی، سنو بھائیو، دیوبند کے ہر حرف کی اصلیت سنو۔ دغا کی دال ہے، یاجوج کی ہے یہ اس میں، وطن فروشی کا واو بدی کی بے اس میں، جو اس کے نون میں نعرے جہیم غلطاں ہے، تو اس کی دال سے دہقانیت نمایاں ہے۔ ملے یہ حرف تو بیچارہ دیوبند بنا، برے خمیر سے یہ شہر ناپسند بنا۔ مجمع چیخ اٹھا، واہ واہ، سبحان اللہ، خوب کہا ہے۔ میں نے یا بو قلندر کا نعرہ مارا اور مائکروفون سے منہ لگا کر بولا، بھائیو، اگر تم نے پہلے ہی طے کر لیا ہے کہ فریق مقابل کی ہر بات پر داد دو گے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ تم سب مل کر مجتنہا پر چڑھ آئے ہو۔ یہ شریفوں اور بہادروں کا نہیں، ظالموں اور بزدلوں کا شیوا ہے۔ مجمع میں کچھ بھنبھناہٹ ہوئی اور کئی طرف سے آوازیں آئیں، نہیں ملا صاحب، آپ گھبرائیں نہیں، ہم غیر جانبداری سے مناظرہ سنیں گے، آپ کھل کر جواب دیجئے۔ اس کے ساتھ ہی کچھ جوان کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے، دیکھیے حاضرین، یہ واقعی کمینہ پن ہوگا اگر ہم سب ایک ہی شخص کے خلاف ہو جائیں۔ خاموشی اور انصاف سے دونوں طرف کی سنیے، اگر کسی کی جانب داری برتی تو آپ جانتے ہیں ہم بھولو پہلوان کی اولاد ہیں، تسمہ لگا رہنے نہیں دیں گے۔ اب تو مجمع پر سکوت طاری ہو گیا۔ فدوی کی ہمت بندی، یا بو قلندر کا نعرہ مارا اور عرض کیا، بھائیو، بو قلندر کے نعرے پر ناراض نہ ہونا، یہ بریلوی لوگ یا عبد القادر وغیرہ کے نعرے مارتے ہیں، حالانکہ شاہ عبد القادر جیلانی بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں، لیکن مرحوم بزرگ خدا نہیں ہوتے۔ چنانچہ میں دکھاؤں گا کہ صوفی صاحب کی کوئی مدد ان کے مرحوم بزرگ نہ کر سکیں گے۔ اس کے برخلاف میرے پیر بو قلندر رحمۃ اللہ علیہ، جو اصل میں میری ہی اولاد ہیں، میری اس قدر مدد فرماتے ہیں کہ بس دیکھتے جائیے۔ میں اصل میں یہ بے تکی تقریر تھوڑا سا وقت لینے کے لیے کر رہا تھا، چنانچہ ادھر تقریر ہوتی رہی اور ادھر دماغ صوفی صاحب کے اشعار کا جواب تیار کرتا رہا۔ آخر کار عرض کیا، اب سنیں دوستو، بھائیو، اب میں صوفی صاحب کے مسدس کا جواب عرض کرتا ہوں۔ میرا خطاب صوفی صاحب اور ان کے معاون اگرگل صاحب سے ہے، جو ٹھیٹ دیوبندی ہونے کے باوجود صوفی صاحب کے جوڑی دار بن گئے ہیں۔ لیجئے قبلہ سنیے۔ دعا کی دال کو کہتے ہو تم دغا کی ہے، علاج چشم کرواؤ بڑی خطا کی ہے۔ یہ دال دولت دنیا و دین سے ہے معمور، دماغ و دید و دل اس سے ہو گئے پر نور۔ غضب ہے یہ تمہیں یاجوج کی نظر آئی، ضرور ڈوب گئی ہے تمہاری بینائی۔ نظر جماؤ کہ یاد خدا کی یہ ہے یہ، یقین و یسرب و یمن و صفا کی یہ ہے یہ۔ کہا جو واؤ کو تم نے وطن فروشی کا، ثبوت دے دیا اپنی گناہ کوشی کا۔ ادب کرو کہ وضو کا وفا کا واؤ ہے یہ، وقار و واز و وصال خدا کا واؤ ہے یہ۔ بدی کی بے جسے کہتے ہو تم شرارت سے، وہ ہے بہشت بری برکت و بہار کی بے۔ جو تم نے نون میں نارے جہیم ہی دیکھی، تو کیا قصور تمہاری تو عاقبت ہے یہی۔ سنو کہ نون ہے یہ نزہت و نفاست کا، نماز و نعت کا، نیکی کا، نور و نعمت کا۔ جو تم نے دال میں دہقانیت کی بو سونگھی، تو سمجھو اپنی غلاظت ہی ہو بہو سونگھی۔ ارے یہ دال دیانت کی دوستی کی ہے، درود کی ہے، دوا کی ہے، دلکشی کی ہے۔ بڑے پاک عناصر سے دیوبند بنا، ادو کی جان جلی شہر دل پسند بنا۔ یہ شعر آپ نے تو مسلسل پڑھ لیے، لیکن عملاً یہ اس تسلسل سے نہیں پڑھے گئے۔ مجمع کے واہ واہ کے ساتھ مکرر سکرر کا شور کیا تھا، اور فدوی کو ہر شعر کی تکرار سے اگلے شعر کی گھڑنت کا موقع ملتا رہا تھا۔ مجمع اب بڑی حد تک ناچیز کا مداح خواں بن گیا۔